बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन जिस घर में ये तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ी जाएगी, उस घर का बच्चा 30 रबी अव्वल से पहले अरबपति बन जाएगा। नाज़रीन कराम, आज रबी अव्वल की 23 तारीख और हफ्ते का दिन आ चुका है और रबी अव्वल का महीना खत्म होने में सिर्फ चंद दिन बाकी हैं। जो लोग दौलत चाहते हैं, जो लोग बंद कारोबार को चलाना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, रिस्क और दौलत की तमाम तंगदस्ती से निजात चाहते हैं, आज दौलत वाले हफ्ते के दिन हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 21 बार वजीफा पढ़ लेना, ये दौलत का खासुल खास और शर्ती अमल है। इस अमल को साल में सिर्फ एक बार किया जाता है। रबी अव्वल का महीना साल में एक बार आता है, लेकिन इसका हर दिन कबूलियत का है, हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा अल्लाह करीम से मांगने का है, खजाने लूटने का है। आज रबी अव्वल की 23 तारीख है और हफ्ते का दिन है। आज जिसको जो चाहिए मांग लो। एक वक्त वो है जब इंसान अल्लाह के सामने झुकता है। आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन अल्लाह रिस्क और दौलत का दरबार सजाए बैठा है। कोई मांगने वाला, है कोई खजाने लूटने वाला, है कोई इज्जत और दौलत से माला माल होने वाला, तो ये छोटा सा वजीफा हाथ की उंगलियों पर 21 बार पढ़ने की देर है। इस वजीफे को रिस्क और दौलत का वजीफा कहा जाता है। और जब दौलत वाले हफ्ते के दिन दौलत का खास और शर्तिया अमल पढ़ा जाता है, फिर अल्लाह फरमाता है कि गैब से फरिश्ते रिस्क और दौलत लेकर आते हैं। कोई अल्लाह का नेक वली, कोई बंदा आता है, दरवाजा खटखटा के पैसे रख जाता है। रबी अव्वल का महीना मेरे भाइयों रब्बी से शुरू होता है, जिसका मतलब बहार है। और उजरे नसीब में बहार चाहते हो, घर में बेसुकूनी है, बेचैनी, बेबरकती का हमेशा के लिए खात्मा चाहते हो, तो आज इस अमल को करो। मेरी वो बहनें जो परेशान बैठी हैं, रिश्तों की वजह से रिश्ता नहीं होता, लोग आते हैं दे के चले जाते हैं, रिश्ता होते होते रह जाता है, रिश्ता टूट जाता है, शादी में कोई ना कोई बंदिश है, शादी ताखीर का शिकार है, तो आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह बेहतरीन माकूल रिश्ते खुद चल कर आएंगे। अगर आप में से कोई बंदा मकरूज बैठा है, कर्ज इतना है कि खत्म होने का नाम नहीं लेता, तो कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लो। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लो। कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। नहीं यकीन आता तो आज अभी इसी वक्त ये वजीफा पढ़ो, अल्लाह से जिद करके मांगो, जो भी मांगोगे मिल जाएगा। वो लोग जिनके घर में हर वक्त घरेलू नाचाकियां रहती हैं, आजकल की लड़ाई मेरे भाइयों मेरी बहनों पैसे से शुरू होती है और पैसे पे खत्म होती है। आज हर घर में बहन भाइयों में लड़ाई है तो पैसे की वजह से, मियाँ बीवी में लड़ाई है तो पैसे की वजह से, घर का माहौल खराब है तो पैसे की वजह से। जब तमाम मसाइल पैसे की वजह से ही हैं, तो क्यों ना फिर पैसों का हल किया जाए, तो फिर क्यों ना कोई ऐसा वजीफा किया जाए, कोई ऐसा वजीफा पढ़ा जाए जिसमें रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाए, जिससे कभी किसी के सामने झुकना न पड़े, कभी किसी से मांगना न पड़े। तो इसके लिए आज 23 रबी अव्वल हफ्ते का दिन, आज अल्लाह करीम से अपनी औकात देखकर नहीं, अल्लाह की अजमत के मुताबिक मांगना, क्योंकि ये महीना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है। इस महीने में अल्लाह अपने महबूब की आमद पर इतना खुश होता है कि जो बंदा 1 लाख मांगता है, अल्लाह 70 लाख से नवाजता है। जो बे औलाद है, औलाद के लिए वजीफा पढ़ता है, अल्लाह बेटों से नवाजता है। जो कोई मकरूज है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ता है, अल्लाह कर्ज से मुकम्मल खलासी अता फरमाता है। जो कोई बीमार है, बीमारी से शफा के लिए पढ़ता है, अल्लाह लाइलाज बीमारी को रेशे रेशे से निकाल देता है। मेरे भाइयों, आज जो बंदा खुली आंखों से रब के कमालात को देखना चाहता है, रब की गैबी मदद को देखना चाहता है, मोजज़ात को देखना चाहता है, तो वो आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन इस अमल को करे। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिस घर में ये वजीफा सिर्फ 21 बार पढ़ा जाता है, उस घर में रिज्क और दौलत की छमाछम बरसात शुरू हो जाती है। घर में शोर मच जाता है कि अचानक इतनी दौलत कहां से आ गई, क्योंकि जब आप 23 रबी अव्वल के दिन इस खासुल खास वजीफे को पढ़ेंगे, अचानक आपके हालात बदल जाएंगे, अचानक गुर्बत तंगदस्ती कामयाबी में बदल जाएगी, अचानक आपके घर से हर तरह की मुसीबतों परेशानियों का जड़ से खात्मा हो जाएगा। वो लोग, वो रिश्तेदार, वो दोस्त अहबाब जो आपको ताने देते थे, जो आपको मिलना पसंद नहीं करते थे, पूछने पर मजबूर हो जाएंगे
मिन्नतें करके पूछेंगे कि भाई ऐसा कौन सा अलादीन का चिराग आपके हाथ में आ गया है कि आपके तो हालात ही बदल गए। सिर्फ कहना ये चाहता हूँ कि अल्लाह को मना लो, अल्लाह को राजी कर लो। जो मांगोगे, जितना मांगोगे, जैसे मांगोगे, अल्लाह पाक की जात झोलियां भर भर के नवाजेगी। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, अमान, दुनिया का कोई भी कोना है, आप रब्बी अव्वल के महीने में हजूर के गुलाम हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर खुशियां मनाने वाले हैं। तो अल्लाह फरमाता है जो मेरे महबूब के गुलाम हैं वो रब्बी अव्वल की 23 तारीख दौलत वाले हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 21 बार पढ़ के झोली फैला के बैठे। मुसल्ला छोड़ने से पहले झोलियां भर जाएंगी, मुसल्ला छोड़ने से पहले तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। नसीब ऐसा खुलेगा मेरे भाइयों कि फिर दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जिसको यकीन नहीं आता वो आज 23 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़े और रब करीम से हाथ फैला के मांगे, मंगता बन के मांगे, भिखारी बन के मांगे, फकीर बन के मांगे। मेरा रब जो चाहे, जितना चाहे, जैसे चाहे नवाजेगा। मेरा ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। ये वजीफा आपको गुर्बत की लकीर से निकाल कर कामयाबी के आला मकाम पर ले आएगा। आपके घर में गुर्बत का ये आलम है कि घर खाने को कुछ नहीं, ये वजीफा पढ़ने की देर है। तो रिस्क और दौलत कहां कहां से आएगी आपको भी पता नहीं चलेगा। आपके घर में जवान बेटियां मजबूर हैं रिश्तों की वजह से। माँ बाप इतने मजबूर हो जाते हैं कि मस्जिदों में ऐलान करवाना पड़ता है कि बेहतरीन रिश्तों के लिए बच्ची के लिए दुआ कीजिए। ऐसे हालात में परेशानी के आलम में निकलने के लिए सिर्फ रब्बी अव्वल की 23 तारीख हफ्ते को ये अमल करें बगैर वक्त जाया किए। आइए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। हजूर की आमद का सदका चाहते हैं, हजूर की विलादत पर अल्लाह से खजाने लूटना चाहते हैं, तो इस अमल को आपने खुद भी करना है और दूसरों को भी जरूर बताना है। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। आज 23 रबी अव्वल हफ्ते का दिन है। हफ्ते तो बहुत से आएंगे मेरे भाइयों, लेकिन 23 रबी अव्वल का हफ्ता साल में एक बार आता है। ये मौका बार बार नहीं मिलता, जल्दी कर लें, इस मौके से फायदा उठा लें। बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें, कोई भी पढ़ सकते हैं। आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। एक बार दुरूद इब्राहिम सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। अगर कोई बे औलाद है, कोई बेरोजगार है, कोई मकरूज है, हर इंसान की अपनी अपनी हाजात हैं। अपने तमाम मकासद की नियत करें, जिसको जो चाहिए मांगे। आज ये न सोचना आज इंसानी अक्ल जिस काम को नामुमकिन कहती है, आज दौलत वाले हफ्ते के दिन आपकी हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी। सिर्फ नियत करने की देर है। अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करें। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाह के एक मुबारक इसमें आजम का वजीफा है। अल्लाह का बड़ा ही लाडला, बड़ा ही ताकतवर इसमें आजम है। ये वजीफा आपके कारोबार में जितनी भी बंदिशें हैं, आपके रिश्तों में जितनी भी बंदिशें हैं, आपके घर में जितने भी जादू जिन्नात के असरात हैं, आपकी औलाद पर जितनी भी नजरे बद है, खत्म करेगा। और ये नाम रब करीम का सफाती नाम है। इसे गायबी मोकल भी कहा जाता है, यानी कि जब कोई बंदा इस इसमें मुबारक या कहारू को पढ़ता है तो तकदीर बदल जाती है, नसीब खुल जाता है। जब आपके कारोबार से बंदिशें टूट जाएंगी, बेटी के रिश्तों में बंदिशें टूट जाएंगी, घर से जादू जिन्नात के असरात खत्म हो जाएंगे, दुकान दफ्तर कारोबार नजरे बद हसद जादू जिन्नात से अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे, तो फिर दुनिया की कौन सी ताकत
آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین سکتی ہے۔ اس لیے توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے۔ یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو، یہ اسم مبارک آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے اور توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ 23 ربیع اول ہفتے کے دن، جسے دولت والا ہفتہ بھی کہا جاتا ہے، یا قہارو کا خاص الخاص وظیفہ پڑھتے ہی آپ کے رزق میں، دولت میں برکتیں، وسعتیں آتی ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے یا قہارو کو 11 بار توجہ سے پڑھنا ہے۔ یا قہارو سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جائیں گے، تمام تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تو پھر اللہ کریم سے جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ نظر بد ہے۔ اللہ والے تو کہتے ہیں کہ اپنے گھر میں کوئی چیز لے کر جاؤ تو اسے کسی رنگ دار شاپر میں لے کے جاؤ یا کسی تھیلے میں لے کے جاؤ، پتہ نہیں گزرتے وقت کس کی نظر بد لگ جائے۔ اور میرے بھائیوں، نظر بد اتنی بری چیز ہے کہ آپ کے ہنستے بستے گھر کو، چلتے چلاتے کاروبار کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور یا قہارو نظر بد، حسد، جادو، جنات سے حفاظت کا واحد حل ہے۔ یا قہارو کو 11 بار آپ نے دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے ہوئے پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف 11 بار یا قہارو پڑھ کے رب کریم سے دل ہی دل میں نظر بد، حسد، جادو، جنات سے اللہ کی حفاظت مانگنی ہے۔ جیسے ہی آپ یا قہارو 11 بار پڑھیں گے، تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ پھر آپ نے فوری طور پر بغیر کسی سے بات کیے آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 21 بار اس وظیفے کو پڑھنا ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق دولت خود چل کے آپ کے گھر میں آئے گی، اور جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق کی تمام تر تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 21 بار یعنی 21 ٹائم جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو تیسرا کلمہ کہتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بس یہاں تک آپ کو پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کے کمالات بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن صرف اتنا کہوں گا کہ تیسرا کلمہ آپ کے لیے رزق اور دولت کا سیلاب لے کر آئے گا۔ تیسرے کلمے کو دولت کے خزانوں کا مالک بنا دینے والا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ تیسرا کلمہ بے اولادوں کے لیے بڑا بہترین عمل ہے، بے روزگاروں کے لیے بہترین ہے، مقروض افراد کے لیے بڑا بہترین عمل ہے۔ اور 23 ربیع اول ہفتے کے دن، جسے دولت والا ہفتہ بھی کہا جاتا ہے، یہ خاص رزق اور دولت کے لیے ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں تیسرا کلمہ صرف 21 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ میرے بھائیوں، گھر میں شور مچ جائے گا کہ یہ رزق کہاں سے آیا ہے، یہ دولت کہاں سے آئی ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ 23 ربیع اول ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھنے والے پہ خاص نظر کرم ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے اس گھر میں رزق کا، دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جاتا ہے۔ ابھی تک 30 لوگوں نے یہ وظیفہ پڑھا ہے اور الحمدللہ 30 کے 30 ہی اللہ کریم کے سامنے فقیر بن کے بیٹھے، اللہ نے بادشاہ بنا کے اٹھایا۔ اگر آپ بھی اپنی غربت سے نکلنا چاہتے ہیں، فقیری سے بادشاہی چاہتے ہیں، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتوں برکتوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو 23 ربیع اول ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھیں۔ آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بس بھائیو، یہاں تک پڑھنا ہے۔ اس میں تسبیحات فاطمہ بھی موجود ہے۔ تسبیحات فاطمہ جو آپ کے گھر سے بے چینی، جو کہتے ہیں نا کہ بعض اوقات ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہم بے چین رہتے ہیں، بے سکون رہتے ہیں، کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، کاروبار پر جانے کو دل نہیں کرتا، ایسے جتنے بھی مسائل ہیں، تیسرا کلمہ صرف 21 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ کو اتنا سکون، اتنا چین ملے گا کہ آپ کے گھر کے تمام اجڑے مسائل درست ہو جائیں گے، بگڑے کام سنور جائیں گے۔ صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے تیسرے کلمے کو اللہ اکبر تک صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ ہو سکے تو ڈیجیٹل تسبیح کا استعمال کریں جس پر نمبرنگ آتی ہے۔ اس پر ہوتا یہ ہے کہ غلطی، کوتاہی، لاپرواہی کی گنجائش کم ہو جاتی ہے۔ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے دراصل پڑھا کتنی بار ہے۔
تسبیح کے دانوں پر بھی گن کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں غلطی کی گنجائش ہو جاتی ہے۔ بہرحال جیسے آپ کو بہتر لگے، لیکن آپ نے 21 بار کا مطلب ہے کہ 21 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، کیونکہ یہ وظیفہ جس طرح اللہ والوں نے پڑھا تھا اور جس طرح اللہ والوں نے بتایا، میں نے بھی آپ کو وہی طریقہ بتایا۔ اگر آپ اس میں غلطی، کوتاہی، لاپرواہی کریں گے تو پھر وظیفے کی تقویت کم ہو جاتی ہے۔ 21 بار تیسرا کلمہ پڑھتے دوران اللہ والوں کا کہنا ہے کہ اگر کوئی انسان اس وظیفے کو پڑھتے دوران رب کریم سے 21 حاجات بھی مانگتا ہے تو اللہ ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ یعنی کہ آج اگر آپ ایک کاغذ پر اپنی لمبی لسٹ بنا کے بیٹھ جاؤ گے، نوکری بھی چاہیے، شادی بھی کرنی ہے، گھر بھی چاہیے، ایک لمبی لسٹ بنا کے جو کچھ مانگو گے، اللہ 21 بار تیسرا کلمہ پڑھنے پر آپ کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اور 21 بار تیسرا کلمہ پڑھنے کے بعد فوری طور پر آخری اور تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ اللہ کریم کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ نام دونوں اللہ کے صفاتی نام ہے۔ ان دونوں ناموں کی تقویت رزق اور دولت کے حوالے سے بڑی اہم ہے۔ آپ نے یا فتاح یا کریم کو پڑھنا ہے۔ آج دولت والا ہفتہ ہے اور آپ کو میں نے دولت کے مسائل سے نکلنے کے لیے، دولت کی تنگ دستی سے نکلنے کے لیے، بند کاروبار کو چلانے کے لیے، دکان پہ گاہکوں کا رش لانے کے لیے، اپنے گھر سے بے برکتی نکالنے کے لیے یہ 3 عمال کرنے کی دیر ہے۔ مرد حضرات اپنے پرس پہ پھونک ماریں، عورتیں اپنے بٹوے پہ پھونک ماریں، گھر میں موجود پیسے زیورات پر پھونک ماریں۔ یقین کیجئے گا آپ کے مال میں، جان میں، عزت آبرو میں برکتیں آ جائیں گی۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ لاکھوں کماتے ہیں، سمجھ نہیں آتا کہ پیسہ کہاں جاتا ہے۔ آج 23 ربیع الاول ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد اللہ سے مانگے، میرا رب جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا۔ آپ نے آخر میں یا فتاح یا کریم کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی بتاؤں گا۔ یا فتاح یا کریم رب کا وہ نام مبارک ہے جس کی قسم اللہ نے کھائی۔ اللہ قسم کھاتا ہے یا فتاح کی، اللہ سے جو مانگو گے ملے گا۔ یہ قسم آپ کی ہے نہ میری ہے، یہ قسم عرش الہی پہ بیٹھے رب کی ہے، آسمانوں اور زمینوں کا نظام چلانے والے رب کی ہے، اپنے حبیب سے محبت کرنے والے رب کی ہے کہ یا فتاح کو پڑھ کے جو بھی مانگو گے ملے گا۔ اور جب یا فتاح یا کریم کو ملا کے پڑھا جاتا ہے تو پھر کرم کی نظر ہو جاتی ہے۔ اگر آپ بھی کرم کی نظر چاہتے ہیں، آپ بھی اللہ کے کرم کو چاہتے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے کہ جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں، بے اولادوں کو اولاد مل جاتی ہے، بے روزگاروں کو روزگار مل جاتا ہے، گھر سے ہر طرح کی نحوست پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی اللہ کے کرم سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو آپ نے 23 ربیع الاول ہفتے کے دن آپ نے یا فتاح یا کریم کو 11 بار پڑھنا ہے۔ یا فتاح یا کریم کو ملا کے پڑھنا ہے۔ یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 1 مرتبہ ہو گیا، یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 2 مرتبہ ہو گیا، یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور پڑھتے دوران دائیں اور بائیں کندھے پر نظر لازمی مارنی ہے تاکہ دونوں کندھوں پر بیٹھے فرشتے نامہ اعمال میں آپ کے ذکر کو لکھیں۔ یا فتاح یا کریم کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 بار پڑھتے دوران دل میں جو کچھ آتا ہے مانگتے چلے جاؤ، جو انسانی عقل ناممکن کہتی ہے۔ آج یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ یہ 3 عمل بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر ایک بار کمنٹ سیکشن میں سرکار کی آمد مرحبا لازمی لکھنا ہے۔ اگر آپ حضور کے غلام ہیں، حضور سے محبت کرتے ہیں تو سرکار کی آمد مرحبا لکھیے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ اللہ نے توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیں، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں، آپ سجدے کی حالت میں مانگیں۔ انسان سجدے کی حالت میں اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ انشاءاللہ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے نصیب بدل جائے گا، تقدیر بدل جائے گی۔ اللہ مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں۔
और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया है, जिसमें रोजाना नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है और जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे बताए गए वज़ाइफ आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है, बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामिल यकीन के साथ अल्लाह पाक की ज़ात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। और नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। मेरे भाइयों, कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों भी नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।